रहमत اللہ वबरकातुहू। एडवोकेट फैज़ सैयद का हमारे मुमरा शहर में मैं दिल से खैर मकदम करती हूँ। और मेरा सवाल ये है कि जिस तरीके से आसिफ अस्लम की सीरत को आम करने का जो बीड़ा हमारे ज़िम्मे है, मुसलमानों में भी और गैर मुस्लिम भाई बहनों में भी, तो ये जो हमने हॉल अरेंज करके यहाँ पर लोगों को बुला लिया, उतने ही लोग फैज़याब हो पाते हैं, लेकिन रात को गली कूचों में और नुक्कड़ पर जो हमारे नौजवान बच्चे नशाखोरी करते हैं और गैर शरई काम करते हैं, तो उनमें हम आसिफ अस्लम की सीरत को किस तरीके से आम कर सकते हैं, ये एक आपका मशवरा चाहिए। और दूसरा सवाल मेरा ये है कि जैसे दीनी और असली तालीम हासिल करना फ़र्ज़ है, तो दीनी और असली तालीम हासिल करने के लिए जो माली दिक्कतें आती हैं हमारे माशरे में, तो वो हम सदक़े खैरात की रकम से किस तरह से उन लोगों की मदद कर सकते हैं ताकि वो चिराग रोशन हो हमारी दीन की खिदमत के लिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहन ने माशाल्लाह बहुत प्रैक्टिकल एक क्वेश्चन किया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत उन लोगों तक कैसे पहुंचाए जो चौराहों पर है, नुकड़ों पर है, और ख़ासतौर से वो लोग जो बुराई में मुब्तला है, ड्रग्स का उन्होंने नाम भी लिया है, खास कैसे पहुंचाए। देखिए ये सबसे इम्पोर्टेंट आस्पेक्ट है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्म की सीरत आपको इंसानों तक पहुँचाना है। ये खास मजमे तक नहीं पहुँचाना था हमारा मकसद, तमाम इंसानों तक। हाँ ठीक है, आपने समझा आप जहाँ जा रहे थे वहाँ पहुँचाइए, लेकिन सवाल ये था उन तक कैसे पहुँचाएं। मैंने जनरली ये देखा है, जैसा मैंने अपनी तकरीर बीच में कहा भी, कि हमारे पास जो एक सेक्शन होता है जो स्कॉलरली सेक्शन है, उलमा का जो ग्रुप है, उनमें से बहुत कम लोग हैं जो ज़मीनी लेवल पर उतर कर लोगों में काम करते हैं, बल्कि अक्सर तो ऐसे जो लोगों से मिलना भी नहीं चाहते हैं, मतलब लोगों में मिलना, आम लोगों में खड़ना उनको बिल्कुल भाता नहीं, पसंद नहीं आता है। नतीजतन जो उलमा के वारिस, जो अंबिया के वारिस उलमा है, लोग उनसे कांटेक्ट में नहीं, सिवा कुछ शुरुफा लोगों के जो शरीफ है, जो उनसे करीब है, बाकी आम लोग तो कांटेक्ट में नहीं, जिससे मिसाल नहीं समझ पा रहे हैं। हमारी ज़रूरत है वक्त की कि हम लोग उतरे और आवाम में जाएँ, और आवाम में जाकर उनकी ज़बान में जिस तरीके से वो समझ सकते हैं उस तरीके से लोगों को इस्लाम समझाने की कोशिश करें और सीरत से नज़दीक करें। अब एक चौराहा याद रखिए, मैं जानता हूँ प्रैक्टिकली चौराहे पर बैठने वाला अगर उसको कोई प्रोग्राम रखो जो ड्रग्स भी लेता है कि ड्रग्स के खिलाफ कोई प्रोग्राम है, इस्लाम एंड ड्रग्स, इस्लाम क्या बोलता है, वो तो प्रोग्राम में आने वाला नहीं। आके वो लोग सुने जो ड्रग्स लेते नहीं बेचारे, कभी उनको नई इन्फॉर्मेशन मिल जाए, ड्रग्स का ये टाइप है, ये सुना है, उनको वो नहीं मिल रहा, लेकिन जो लोग हैं वो वहीं पड़े हुए, उन तक कैसे, उन तक आप जाएंगे, उन तक बात पहुँचाएंगे। अब एक सवाल आता है, सीरत की बात कर रहे हैं, वो लोग बुराई में, अब बुरे लोगों को, शराब पीने वालों को, जिना करने वालों को, ड्रग्स लेने वालों को, सब खराब काम करने वालों की सीरत कैसे पहुंचाएंगे? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन सब लोगों को सीरत पहुंचाई, मतलब आपने अपनी दावत पहुंचाई, सहाबा ने ऐसे तमाम लोगों को अपनी बात पहुंचाई, याद रखिए, और इनसे मोहब्बत का रवैया रखते हुए ये काम किया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक शख्स लाए जाते हैं और वो शराब पिए हुए, बाकी आपने सुना अब्दुल्ला उसका नाम आता है, जिस लोगों ने उनका नाम अब्दुल्ला लिखा, लेकिन उनकी शख्सियत को छुपाने के लिए नाम कहा गया है। अब्दुल्ला नामी शख्स ला जाते हैं, आप सुन कहते हैं इनको जूते चप्पल मारो, जमाने ये तरीका था, लोग उठाते हैं और चीज़ों को मारते हैं पकड़, ठीक है, और एक लिमिट में मारते हैं। अली के ज़माने से शुरू होता है, हुआ कितना मारा जाए, हज़रत अली ने कहा कितने लोग जमा होते थे, कितने बार मारते थे, उन्होंने कहा 40 कोड़े मारा जाए शराबी को उस टाइम, उससे पहले इस टाइम नहीं था, लोग ऐसे जूते चप्पलों से मारते थे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह मौजूद थे, वो दूसरी बार भी इसी करके आए, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह मौजूद थे, आपने कहा लानत हो तो शख्स पर, शराब पीता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आ जाता है। तो हदीस आपने क्या फरमाया था, उमर खबरदार अपने साथी को शैतान का दोस्त ना बनाओ, जो बात मैं उसके बारे में जानता हूँ तुम नहीं जानते। और वो क्या बात थी कि अल्लाह उसके रसूल से मोहब्बत करना। एक आदमी ने शराब पी, अकेले में पी थी ना, सजा लेने तो पब्लिकली आ गया, मोहब्बत करता था, जब तो निकला कि गलत हुआ। हज़रत उमर को क्यों रोका कि उसको शैतान का साथी ना बनाओ? इसलिए कि तुम्हारी मलामत करने से वो आइंदा की गलती करेगा और फिर इस्लाम के सारे दरवाजे बंद हो जाए। तो मैं ये कहूँगा सबसे पहले ऐसे लोग जो बुरे हैं, शराब पी रहा है, नशा कर रहा है, उनसे बुरा रवैया आप मत रखिए। मैं ये भी नहीं कह रहा कि जब वो ये काम करते तब जाइए, नशे की हालत में मत जाइए, जब नशा करते तब भी उनसे मत मिलिए, लेकिन जब वो नॉर्मल हालत में होते हैं ना, ज़रूर मिलिए उनसे, जाकर उनसे बात कीजिए और ये बताइए कि मैं मोहब्बत करता हूँ आपसे, नफरत नहीं करता हूँ। तभी तो आया ना आपके अंदर। आप किसी पेशेंट से मोहब्बत करते तो उसका इलाज करेंगे? आप किसी इंसान से मोहब्बत नहीं करते उसको ड्रग्स से बचाएंगे? नहीं। आप बोलेंगे मरने दो उसको, मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ और मोहब्बत करता हूँ और मैं कुछ पैगाम तुमको नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के देने हैं, आप पैगाम तो दीजिए, बात तो कीजिए। आप देखेंगे नए नए आस्पेक्ट और नई बातें निकल कर आती। सुभान अल्लाह, आप सोच भी नहीं सकते याद रखिए। मतलब लोग किस बुराई में हैं,
کبھی ان کے حالات ان کو برا کر رہے ہیں، کبھی وہ ڈپریشن کے شکار سے برائی میں چلے گئے، کبھی برے دوستوں نے لے کیا آپ کا ایک محبت والا ہاتھ جب نارمل حالت میں ہوتے، نشہ نہیں کرتے، نشے کی حالت میں نہیں ہوتے، ایک محبت والا ہاتھ پکڑ کے آپ ان سے وہ کرے نا اور بات کریں تو آپ دیکھیے اس کی عادتیں چھوٹنا شروع ہوتی ہیں. ہمارے پاس کیا ایک بار نشہ کیا، ارے نشیڑی وہ کیا اسلام سمجھائیں گے، یہ ایک دم ببئی زبان میں نشیڑی ایک دم کامن ورڈ نشہ کرنے والا، ارے تو ڈرگ ایڈکٹ ہے تو کیا سمجھائیں گے. ایسا کر کے آپ کیا کرتے مکمل اس کو دھکا دیتے کہ اب تو گناہ میں نا پورا گناہ کرتے، تیرے کے پورے گناہ نکالنا ہے. تو جب وہ نارمل حالت میں جائیے، نکڑ اور چوراہے پہ آپ کیا کیا کیجیے، آپ کارنر میٹنگس ہوتے جنرلی سسٹم رکھیے کہ وہ کارنر میٹنگس لیں گے ایوری ٹائم، کسی نکڑ چوراہے پہ جا کے بس 5 منٹ کے لیے آئے لوگ جمع ہوئے، کچھ پیسے دیے اور آپ نکل کر چلے. یہ بے حد ضروری ہے، اور خاص طور سے وہ لوگ جو ڈپریس لائف جی رہے ہیں ان میں کام کرنے کی بے حد ضرورت ہے. جب آپ جائیں گے کام کریں گے تو فیکٹس بہت الگ ہوتے ہیں. ہم لوگ بھی سوشل ورک کرتے ہیں، نشہ مکتی نشہ بندی کے اس کے لیے بھی کام کرتے ہیں. بہت سارے فیلڈ سے میں نے کام کیا ہوں، میرے ایکسپیرینسز بہت مختلف ہوتے ہیں عام لوگوں کے مقابلے. حتیٰ کہ میں آپ کو سنا رہا ہوں، شاید کیمرے میں پہلی بار ہی سنا رہا ہوں، مجھے ایک جگہ دعوت دی گئی تھی جہاں وہ عورتیں تھیں جو صرف اور صرف طوائفیں تھیں اور سب اپنا منہ کالا کرتے تھے، لیکن وہاں سے ایک دعوت نام آیا کہ ہم چاہ رہے ہیں کہ آپ کا درد سنیں. میرے لیے بھی امیزنگ تھا، کو بلانا چاہ رہا ہے، رب کو سننا چاہ رہا ہے، بہت تعجب کی بات. جب وہاں گیا تو 200 سے زیادہ لائسنس عورتیں تھیں جو اس فیلڈ میں تھی، وہ چاہ رہی تھی آپ سے ہم کچھ سنیں، ہم سنتے آپ. گھر والے پریشان، ہمارے مینجمنٹ والے پریشان کہ جائیں گے کیسا، آپ کیا بولیں گے کس کا. وہ چاہ رہے سننا تھا، کیسے چھوڑیں گے. جب ان سے بات ہوئی، جب کلام ہوا، جب درد سنایا گیا، جو ان کے رسپانسز تھے، اس کے بعد الحمدللہ کئی لوگوں نے فیلڈ کو چھوڑا اور طائب ہوئے. کئی لوگ، نام نہیں لیتا ہوں، لوکیشن بھی نہیں بتا رہا. کئی لوگ طائب ہوئے، توبہ کی، آئے. پھر ہم لوگوں نے کچھ بلڈر سے ان کے کانٹیکٹ کروائے، ان کی چالیں وغیرہ تھی اس کو بکوایا گیا، اس کو کنسٹرکشن کرایا گیا، نیچے بزنس ڈال کے دیے گئے، اس میں شریفانہ زندگی گزاری، اور کچھ آج بھی نہیں نکل پائے. ریزن کیونکہ ان کو خرید کے لایا گیا. وہ لوگوں کو چھوڑا نہیں جاتا. تو فیلڈ کی نالج از سم تھنگ ڈفرنٹ. ایک دم آپ بولیں گے کیا ہے، اور ہم جن کو برا سمجھ کے ایک دم نیچ سب سے برا سمجھ رہے ہیں، وہ تو ان لوگوں میں سے جو کبھی اس فیلڈ میں جانا ہی نہیں چاہتے، اس کو شوق ہی نہیں اس چیز کا. مجبوری میں لائے گئے، اٹھا کر لائے گئے، خرید کے لائے گئے، بچپن میں بیچے گئے. یہ وہ ان کی اولادیں جو ان کی ماں ایسا کرتی تھی. سبحان اللہ، عجیب و غریب، عجیب دنیا. اور آپ سوچو نا، تاجر مسلمان تھے اور چاہیے دین کا مجھے جذبہ ہے نا، یہ وہ ایسے لوگوں کے پاس کیا پاگل ہے کہ ہمیں جانے کے، اب وہ تو بدنام ہو جائیں گے. لیکن جب گئے تو فیلڈ کا نالج پتا چلا. تو میں ایسے لوگوں کو آپ برا مت سمجھیے. وہ کام برا ہے، میں بالکل تعریف نہیں کر رہا ہوں، کام برا ہے، عمل برا ہے، طریقہ برا ہے، میرے اس سے کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن پھر بھی میری محبت کا مستحق ہے وہ انسان. اس کے عام حالت میں جاؤ جب وہ نشے میں نہیں ہے، نشہ نہیں کر رہا، برائی نہیں کر رہا، برے کام نہیں کر رہی، اور جب وہ عام حالت میں جا کر اس سے بات کر کے اس کے مسئلے کو حل کر کے اس کو برائی سے نکالنا ضروری ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ ہے، آپ مدینہ آئے، مدینے میں آپ نے دعوت دی. ایک خاتون تھی جو اس کام اس قسم کا بزنس کر کے اپنا منہ کالا کرتی تھی. روایت میں آتا ہے کہ اس نے اسلام قبول کر لیا آپ کی بات سن کر. اس کے بعد اس کا ایک پرانا کسٹم ہے جو اس کا ہمیشہ آتا تھا، آدھی رات کو آئے اس کا ہاتھ پکڑ لیا. انہوں نے فوراً ہاتھ کو چھوڑا. روایت میں الفاظ ہے کہ اب اسلام آ چکا ہے اور میں نے یہ کام چھوڑ دیا. تو گویا ایسے لوگوں کو بھی دعوت دی گئی نا، انہوں نے اسلام قبول کیا. کسی نے ان کے کیریکٹر پہ کبھی الزام نہیں لگایا اس کے بعد کہ وہ تو پہلے، لیکن روایت میں آتا ہوں یہ کرتی تھی اور خود روایت کیا انہوں نے. تو پتہ چلا ہم سب لوگوں میں کام کرتے ہیں. کیونکہ میں نے دیکھا لوگوں کو، ہم لوگ سوفسٹیکیٹڈ لوگ ہیں بھائی، ایسے لوگوں سے نہیں ملتے. آپ لوگ بھائی عزت لوگ ہیں تو ایسے چوراہے پہ نہیں جاتے. نہیں، محبت کے جذبے کے ساتھ جب وہ برے کام میں نہ ہو جائیے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت امت کی طرف کیا کی سکھائیے کہ آپ کے لیے بھی اللہ کا فکر مند ہے. اسلام آپ سے محبت اس حال میں بھی کرتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ تم اس سے نکلو. توبہ کے کتنے آیت ہیں قرآن کے اندر، بتائیے آپ کیوں آئے؟ گناہ گار ہے بول کے تو توبہ ہے نا، تو راستہ ہے، تم آ سکتے ہو. آج بھی چاہے جہاں ہو زندگی کے مرحلے میں پلٹ سکتے ہو، چاہے جتنے گناہ کی ہو زندگی میں معافی ہو سکتی ہے. بتانے کی، یہ جذبات ابھارنے کی اور سیرت سے یہ سب چیزیں بتانے کی بہرحال ہم کو ضرورت ہے، تاکہ ہمارے یہ بھائی بہنیں اور نوجوان نسلیں بھی آئے. دوسرا ان کا پارٹ ہے کہ ایجوکیشنلی مسلمان پیچھے ہے، ایجوکیشن کی فیلڈ میں ہم کیا کریں. تو ایسا کوئی سسٹم بنائے جو آپ کے زکوٰۃ و صدقات ایسے چینلائز کرے کہ زکوٰۃ کے مستحق لوگوں کو، ان کے بچوں کو تعلیم کے لیے استعمال کیا جا سکے.